नाज़रीन आदाब, कोरोना वायरस से मुकाबला प्रोग्राम का एक और शुमारा लेकर हम आपकी खिदमत में हाजिर। उम्मीद यही करते हैं कि आप सब खैर वाफियत से होंगे और इस वबा से लड़कर इसे हराने की कोशिश में लगे हुए होंगे। यही कोशिश पूरा एडमिनिस्ट्रेशन कर रहा है। हर जगह, हर गली, हर नुक्कड़ पर यही कोशिश हो रही है कि इस वबा को हराया जाए। चाहे बात एडमिनिस्ट्रेशन की करें या एक आम इंसान की करें, हर कोई कोशिश कर रहा है कि इस वबा को हम हरा के आगे बढ़ें और जिंदगी में आगे एक खूबसूरत सूरत देखें। हमेशा हम कोशिश करते हैं कि इस प्रोग्राम में मुख्तलिफ ऑफिशियल्स को हम बुलाते हैं और कोशिश करते हैं कि उनके साथ बैठकर बात करें कि किस तरह से हम इस वबा का मुकाबला कर रहे हैं। और आज हम बहुत खुशनसीब महसूस कर रहे हैं कि आज डीसी बारामूला जनाब डॉक्टर GN यतू साहब ने हमारी जो दावत है उसे कबूल फरमाया और अपने बिजी स्केड्यूल में से कुछ लम्हे हमारे आज के इस प्रोग्राम के लिए चुरा लिए। यतू साहब, आपका स्टूडियो में बहुत बहुत इस्तकबाल। बहुत शुक्रिया। यतू साहब से आगाज में जानना चाहेंगे, यतू साहब 23 मार्च को हमारे ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर साहब ने अनाउंसमेंट करी थी कि लॉकडाउन शुरू हो गया है। लॉकडाउन हर जगह हुआ, लेकिन हर जगह अलग अलग चैलेंजेस थे लॉकडाउन को इम्प्लीमेंट करने के लिए। अगर हम आपके डिस्ट्रिक्ट की बात करें, बारामूला की बात करें, सबसे बड़ा डिस्ट्रिक्ट गिना जाता है जिसका जुरिसडिक्शन बहुत बड़ा है, तो आपको ये लॉकडाउन इम्प्लीमेंट करने के लिए शुरुआती दौर में क्या क्या चैलेंजेस फेस करने पड़े, पहले ये बताएं। देखिए, जैसा कि आप जानते हैं कि कोरोना वायरस जो है वो एक ऐसी वबा जो है वो दुनिया में आ गई जो कि बिल्कुल लोगों को अंदाज़ा भी नहीं था कि इसके ज़रिए से इतनी परेशानियां जो है लोगों को सहनी पड़ेगी जी। तो क्योंकि चाइना में जैसे ही शुरू हुआ तो आते आते जब हमारे मुल्क तक ये पहुंच गया जी, तो तब तक अगर अच्छा खासा पीरियड हुआ था, लेकिन इतनी ज़्यादा अवेयरनेस नहीं थी। और जब अचानक से जो है इसको डील करने के लिए लॉकडाउन का ऐलान हुआ और लॉकडाउन का तरीका अपनाया गया, तो उसमें सबसे बड़े जो चैलेंजेस हमारे पास ये आए कि लोगों को जो रोज़मर्रा की चीज़ें हैं, मेडिकल इमरजेंसीज हैं, उनको कैसे टैकल किया जाए, या बाकी जितनी चीज़ें एडमिनिस्ट्रेशन के ज़रिए से मोबिलाइज होती हैं, इंक्लूडिंग मेडिकल सप्लाईज एंड मेडिकल इमरजेंसी, मेडिकल ट्रीटमेंट, तो इसको ये एक लाइफलाइन होती है, इसको कैसे कायम दायम रखा जाए ताकि जहां लोग अपने घरों में बैठें, लॉकडाउन पे अमल करें, सोशल डिस्टेंसिंग पे अमल करें, वहीं उनको वो सारी चीज़ें जो है जो उनको रोज़मर्रा की ज़िंदगी के लिए ज़रूरी है वो उनके घरों तक पैसे पहुँचाई जाए। तो हमने बाज़ाब्ता तौर इस पर ग्राउंड वर्क किया और प्लान यही बनाया गया कि हमने प्रायोरिटाइज़ किया सबसे पहले उन चीज़ों को, मेडिकल इमरजेंसीज को हमने सबसे पहले प्रायोरिटाइज़ किया, मेडिकल स्टाफ को प्रायोरिटाइज़ किया। उसके बाद हमने जो चाहे फूड एंड सप्लाईज़ के ज़रिए से रसोई का गैस हो, इसी तरीके से जो फ्यूल हो या बाकी खाने पीने की चीज़ें हैं, सब्ज़ी है, दूध है, बाकी चीज़ें हैं जो ज़रूरी है रोज़मर्रा की ज़िंदगी के लिए, तो इनको लोगों के डोर स्टेप्स पे कैसे पहुंचाया जाए। तो हमने एक मैकेनिज्म वे आउट ये निकाल दिया कि जहां तक हम सोशल डिस्टेंसिंग और लॉकडाउन पे सख्ती से अमल करवाएंगे, वहीं पे हम ये इंश्योर करेंगे कि लोगों को ये चीज़ें उनके घरों तक पहुंचाई जाए। तो हमने इन चीज़ों को प्रायोरिटाइज़ किया और जो इससे जुड़े हुए लोग थे पहले तो उनकी मोबिलिटी का, उनको आने जाने का इंतज़ाम किया, पास उनके लिए अरेंज करे, उनके लिए ट्रांसपोर्ट अरेंज किया, डेडिकेटेड व्हीकल्स हमने रखी। और इसके अलावा चूंकि ये सारी की सारी मैक्सिमम चीज़ें जो एसेंशियल कमोडिटीज़ हैं वो जैसा कि आप जानते हैं मैक्सिमम चीज़ें मंडियों में सुबह ही आती हैं, फिर लोगों के घरों तक पहुंच जाती हैं, दूध वाले दूसरी जगहों से आते हैं, तो उन सारी चीज़ों को मोबिलाइज करने में हमें थोड़ा सा टाइम लग गया। लेकिन मैं अपनी जो हमारी टीम है, डेडिकेटेड टीम हमने एक बनाई, उसके लिए हमने सबसे पहले कंट्रोल रूम कायम किया कि जहाँ जहाँ से भी किसी चीज़ की कोई भी रिक्वायरमेंट आएगी, कोई कॉल आएगी, तो हर कॉल का जवाब जो है मिलना चाहिए, रेस्पॉन्स मिलना चाहिए। फिर डिलीवर करने में थोड़ा टाइम लगेगा, वो लोगों को थोड़ा सा खुद भी समझदार है, तो शुरू में हमें लगा कि लोग बहुत ज़्यादा पैनिकी हो गए। तो जैसे पहले होता था कि कुछ कर्फ्यू होता था या कोई बंदिशें होती थी, तो लोग अक्सर चीज़ें जमा करके जो है घरों में रखते थे, लेकिन शायद इसमें उतना टाइम नहीं मिला और लोगों को शायद यही इंप्रेशन था कि शायद उसके बाद अगर हमने चीज़ें जमा नहीं करी तो फिर वही परेशानियां आएंगी, बाकी चीज़ें खत्म होंगी। लेकिन हमने कोशिश करी कि सप्लाई को भी हमने इंटैक्ट रखा। जो बड़े बड़े डीलर्स हैं, होलसेलर्स हैं, उनको हमने मोबिलाइज किया, उनके लिए पासेज अरेंज करे, उनके लिए व्हीकल्स का मूवमेंट अलाउ करवा दिया, तो सप्लाई पीछे से कंटिन्यू रही। मैं बिल्कुल अप्रिशिएट करूंगा कि जिस तरीके से पूरे JNK के लेवल पे
یا ریجنل ایڈمنسٹریشن نے خاص طور سے پورا وہ جو سپلائی لائن ہے وہ بالکل ایک دن بھی اور ایک پل بھی جو ہے اس کو ڈسٹرب نہیں ہونے دیا. اور نیچے جو ہمیں پھر ڈیلیوری ریٹیلرز کے تھرو کرنی تھی ہم نے اس کو بالکل اسی اینگل سے آگے لیا, اور ہر محلے میں ہر گاؤں میں ہم نے کچھ والنٹیئرس کو انوالو کیا, تو والنٹیئرس کے ذریعے سے ہم نے کہا کہ ڈسٹریبیوشن آگے پھر چلی جائے گی. تو اس وجہ سے جو ہے شروعاتی دور میں جو لوگوں میں لگ رہا تھا کہ اپریہنشن ہے وہ آتے آتے تھوڑا سا ہفتہ 10 دن کے بعد بالکل وہ سیٹل ڈاؤن ہو گیا, اور لوگوں کو لگا کہ جو ان کی روزمرہ کی چیزیں وہ مل رہی ہیں. ہاں نو ڈاؤٹ پیشنٹس کو ضرور ڈفیکلٹیز اس میں ہوئی, لیکن اس کو بھی ہمیں 10-15 دن لگے گا اسٹریم لائن کرنے میں. ہم نے اپنے جو ہمارے ڈرگ کنٹرول آفیسرس ہیں ان کو موبلائز کیا کہ جو اسینشل میڈیکل سپلائیز ہیں یا جو اسینشل میڈیسنز ہیں, لائف کنزیومنگ ڈرگس ہیں, تو ان کو ہم نے ان کے ذریعے سے جو ہے وہ ریشنلائز کرایا, ان کو ایز ہیلپ لائن یوز کرایا. وہ دن میں رجسٹریشنز لیتے تھے کہ آج دن میں اتنے لوگوں نے فون کر کے بولا کہ مجھے اتنی دوائیں چاہیے, تو نیکسٹ ڈے انہوں نے وہ ڈیلیور کر کے ان کے گھروں تک پہنچا دی. دس از ہاؤ وی مینیج اٹ ان دا بگننگ. لیکن میں یہ ضرور کہوں گا کہ لوگ جو ہے کافی دنوں تک تیار نہیں تھے کہ اس طریقے کا لاک ڈاؤن اور اس طریقے کا جو ہے اپنے آپ کو آئسولیٹ کرنے کے لیے, لیکن آہستہ آہستہ ہم نے ان کو ایجوکیٹ کرنے کی کوشش کی, اور میں اس میں بالکل اپریشیٹ کروں کہ میڈیا کا بڑا زور رہا, اس میں کافی اچھا امپورٹنٹ رول ہے. لوگوں کو یہ بتایا گیا کہ یہ آپ کے فائدے کے لیے ہے, اور اس میں باضابطہ کوئی میڈیسن نہیں ہے, باضابطہ کوئی ویکسین نہیں ہے, لیکن ایک جو دنیا کا آزمودہ علاج جس کا نکلا وہ نکلا لاک ڈاؤن اینڈ سوشل ڈسٹینسنگ. اور ابھی بھی شاید یہی 2 فیکٹرز ہیں جس کے بیسس پہ ابھی بھی دنیا میں اس پہ کنٹرول ہے, اور ہمارے ملک میں جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ کافی زیادہ اس پہ جو ہے کنٹرول کیا گیا انہی 2 چیزوں کے ذریعے سے. اور جے اینڈ کے میرے خیال سے دا بیسٹ ایگزامپل اگر پورے ملک میں ہے لاک ڈاؤن, سوشل ڈسٹینسنگ اور پھر اس کو مانیٹرنگ میکنزم رکھنے میں, تو مجھے لگتا ہے جے اینڈ کے کا بیسٹ ایگزامپل اس وقت بھی کنٹری میں دیا جاتا ہے, جہاں پہ ٹیسٹنگ کا, کانٹریکٹ ٹریسنگ کا یہ ایگزامپل بہت ساری جگہوں پہ کوٹ کیا گیا. بہت خوب. بہت سارے ڈسٹرکٹس میں ہم دیکھ رہے ہیں پورا دن لاک ڈاؤن رہتا ہے, اور شام ہوتے ہوتے لاک ڈاؤن سے لوگ باہر آنا چاہتے ہیں یا ارلی مارننگ وہ موومنٹ کرتے ہیں. اس کو آپ نے کیسے مینیج کیا؟ دیکھیے ہم نے اپنی طرف سے یہ کوشش کری کہ یہ لوکل لیول پہ جو ہمارے پنچایت راج انسٹیٹیوشنز کے لوگ ہیں, چاہے وہ پنچ ہیں, سرپنچ ہیں, یا ہمارے نمبردار ہیں, چوکیدار ہیں, ہم نے ان کو جو ہے انوالو کرنے کی کوشش کی. ہم نے ان کو بتایا کہ آپ لوگوں کو سمجھا دیجئے, اور بلکہ اس میں جو ہمارے ریلیجس لیڈرز ہیں, جو امام صاحبان ہیں, انہوں نے کافی اچھا پازیٹیو رول اس میں پلے کیا. مسجدوں میں ہم نے چونکہ نماز جو ہے وہ باجماعت الاؤڈ نہیں تھی مسجدوں میں, لیکن اذان ضرور ہوتی, تو میں نے ان کو یہ ریکویسٹ کر کہ اذان کے بعد یہ ضرور اعلان آپ کریں کہ نماز آپ گھروں میں پڑھیں, صبح شام جو ہے وہ گھروں میں رہے, دن میں گھروں میں رہے. تو شروع میں رورل اربن ایریاز میں تو امیڈیٹلی اس پہ کنٹرول ہو گیا, لیکن جو ہمارے گاؤں دیہات کے لوگ ہیں وہاں پہ اس میں تھوڑی سی ہمیں اویئرنیس کرنے میں آلموسٹ جو ہے کوئی 20-25 دن لگے. تو آتے آتے جب تک کہ ہمارے والنٹیئرس ہر گاؤں میں تیار ہو گئے, تو انہوں نے پھر لوگوں کو سمجھانے کی کوشش کی, اور پھر میڈیا کے ذریعے سے بھی اس پہ کافی زیادہ فلو آف انفارمیشن ہو گیا, تو اس سے ہمیں کافی اس کے بعد مدد ملی. اور مجھے بڑی خوشی ہے کہ ہمیں کہیں ایسا کوئی ڈائریکٹ فورس یوز نہیں کرنا پڑا, موٹیویشن کا راستہ ہم نے اڈاپٹ کیا, اور موٹیویشن کے ذریعے سے ہی ہم نے جو ہے لوگوں کو سمجھانے کی کوشش کی وہ گھروں میں رہے. ضرور ڈیفیکلٹیز جو ہے ڈیفیکلٹیز ان دا سینس یہ آ گئی کہ ایڈمنسٹریشن کو بار بار لوگوں کو ممی کی چھٹکی, ڈیڈی کی گڑیا, پل میں جو بھر دے خوشیوں سے دنیا, کھٹی میٹھی باتیں, مستی ملاقاتیں, دل میں بسی سب کے اس گھر کی بیٹیاں, ہر گھر کے ہر دل میں بسا امول تازہ, ہمیشہ فریش, اس گھر کی بیٹیاں. سمجھانے کے لیے جانا پڑا, اور کہیں کچھ جگہوں پہ جہاں ہمیں وائلیشنز بھی کہیں ملی, جیسے بارہمولہ ڈسٹرکٹ میں ہم نے آلموسٹ 300 کے قریب ہمیں ٹیمپرری اریسٹس کرنے پڑے. اسی طریقے سے 100 سے زیادہ ہمیں ایف آئی آر کرنے پڑے, اور 200 کے قریب دکانیں ہمیں سیل کرنی پڑی, اور اسی طریقے سے ہمیں بہت ساری گاڑیوں کو سیز کرنا پڑا. اٹ واز جسٹ ٹو گیو این امپریشن ٹو دا پیپل کہ اگر وہ لاک ڈاؤن پہ عمل نہیں کرتے ہیں اس میں پونیٹیو ایکشن بھی انوالو ہے. تو اس سے ایک میسیج چلی گئی, اور اس کے بعد ہمیں ابھی آج کے دن تک لوگوں کی طرف سے کافی اچھا کوآپریشن ملا, اور جہاں جہاں وائلیشن ملی وہاں ایڈمنسٹریشن نے بالکل دریغ نہیں کیا ایکشن لینے سے, تو جس سے یہ ابھی تک جو ہے سلسلہ افیکٹولی چلتا ہے. بہت خوب, ماشاءاللہ.
آپ نے کنٹرول روم کی بات کی, جو کنٹرول روم آپ کا چل رہا ہے, اس کا تھوڑا سا میکنزم سمجھائیے, کس طرح سے کام کرتا ہے اور کس طرح سے لوگ اس کنٹرول روم سے جڑتے ہیں؟ دیکھیے یہ ہمارے یہاں ڈی سی آفس میں ایک کنٹرول روم جو ہے بنا ہوا ہے, جس میں ہم نے کچھ ہیلپ لائنز جو ہے اسٹیبلش کری ہے. اس میں موبائل نمبرز بھی ہے, اس میں لینڈ لائن نمبرز بھی ہیں. اس میں جو انوالو ڈپارٹمنٹس ہے, اسینشیل ڈپارٹمنٹ, جس میں خاص طور سے ایڈمنسٹریشن کے لوگ ہیں, میڈیکل کے لوگ ہیں, فوڈ اینڈ سپلائیز کے لوگ ہیں اور پولیس کے لوگ ہیں. تو یہ وہاں پہ باضابطہ رجسٹریشن ہوتی ہے. اگر کال کوئی آئی, کال کے ذریعے سے رجسٹریشن ہوتی ہے, گریونس کیا ہے, ایشو کیا ہے, تو وہ ایشو کنسرن ڈپارٹمنٹ تک پہنچایا جاتا ہے, جو وہاں پہ ان کا نوڈل آفیسر ہوتا ہے. ہم نے شروع میں جب کووڈ کے بارے میں لوگوں کو زیادہ علمیت نہیں تھی, ایون ہمارے جو ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کے فرنٹ لائن ورکرز, باقی لوگ اتنے زیادہ مینٹلی پریپیئر نہیں تھے ٹو فیس اٹ. تو اس وقت بھی ہم نے آن لائن جو ہے کنسلٹیشن ڈاکٹرز کے ذریعے سے, جو سینئر میڈیکل ہمارے میڈیکل کے لوگ ہیں, تو کووڈ کے ہم نے کچھ ایک دو لوگوں کو ایز انچارج بنا دیا. انہوں نے ڈائریکٹ کالز ریسیو کری, تو ریسپانڈ لوگوں کو کیا کہ بھائی اس میں گھبرانے کی بات نہیں ہے, یہ سمٹمز ہیں, یہ احتیاط کرنے کی ضرورت ہے. تو اس کے علاوہ جو اسینشیل سپلائیز کو ٹیکل کرنے کے لیے, میڈیکل ایمرجنسیز کو ٹیکل کرنے کے لیے, تو یہ راؤنڈ دا کلاک یہ ہمارا کنٹرول روم چلتا رہا. دن میں ایک شفٹ ہوتا تھا اسٹاف پر, رات کو ایک اور شفٹ چلتا تھا. تو اس سے لوگوں کو ایک تھوڑا سا سینس آف کانفیڈنس آ گیا کہ اگر ہماری گریونس اس وقت کوئی ہو سکتی ہے تو یہ آن لائن بھی ایڈریس ہو سکتی ہے. اور دوسرا, میں نے ایز ڈپٹی کمشنر اور پوری ٹیم کو اویلیبل رکھوایا. میں نے خود بھی آلموسٹ میں یہ بتاؤں گا 98% کیسز میں خود میں نے کوشش کری کہ میں خود اٹینڈ کروں. اس سے لوگوں میں ایک اچھا خاصا کانفیڈنس آ گیا کہ اگر ڈپٹی کمشنر اویلیبل ہو سکتا ہے, اگر ڈپٹی کمشنر کسی چیز کو ریسپونڈ کر سکتا ہو, تو لازمن ہے کہ باقی سٹاف, باقی ممبرز جو ہے وہ لازمن مجبور ہو گئے کہ وہ ریسپونڈ اس ہر چیز کا کریں. اس سے لوگوں میں ایک فیئر بڑھ گئی کہ ایڈمنسٹریشن از الائیو ٹو دا سچویشن. بہت خوب. آغاز میں جب ووہان میں یہ وائرس پھیلا, تو کہیں پر ہم نے دیکھا کہ ہماری وادی میں لوگ تھوڑا غفلت شاری کے تھوڑا شکار ہو گئے تھے, غفلت سے کام لیا انہوں نے کہ ہمارے کو تو کچھ ہو نہیں سکتا, یہاں تو یہ آ نہیں سکتا, اس طرح سے ہوا. لیکن اس کے بعد جب ہم بارہمولہ کی بات کرتے ہیں تو آغاز میں آپ کے ٹنگمرگ میں, اڑی میں اور سوپور میں کیسز آئے. ان کے آنے کی وجہ کیا تھی, وہ کیسز کیوں وہاں پائے گئے؟ دیکھیے اس میں دو طرح کے کیسز آ گئے. ایک تو جن کی ٹریول ہسٹری تھی, چاہے وہ ابراڈ ملک کے باہر تھے, عمرہ کے سلسلے میں کچھ لوگ تھے, کچھ لوگ زیارت کے سلسلے میں ایران تھے, کچھ لوگ ایجوکیشن کے سلسلے میں باہر تھے, ایون چائنا میں, کچھ لوگ نوکری کے سلسلے میں باہر تھے. تو اس میں سے جو لوگ پہلے آئے وہ بھی انکانشیسلی, ان کو بھی پتہ نہیں تھا کہ اس قسم کی اتنی یہ بیماری ہو سکتی ہے, یہ کس طریقے سے پھیلتی ہے. تو ہمارا جو پہلا گروپ آیا, انہی کے ذریعے سے پہلے ہمیں جو ہے کیسز پازیٹیو آ گئے. تو دوسرا گروپ وہ آ گیا جو ہمیں ملک کے جو ڈفرینٹ ریاستوں میں, جیسے ونٹرس میں آپ جانتے ہیں کہ اس میں لوگ جاتے ہیں, فیملیز جاتی ہیں, بزنس کے لوگ سلسلے میں لوگ جاتے ہیں, مزدوری کے سلسلے میں لوگ جاتے ہیں. ایون بارہمولہ کے اچھی خاصی اسٹوڈنٹس کی تعداد جو ہے وہ باہر دوسری ملک کی ریاستوں میں, جگہوں میں ہے. تو دوسرا گروپ وہ آ گیا. تو جب یہ ہمیں پتہ چلا کہ شروع میں 20 مارچ کو ہمارا پہلا کیس, اگرچہ وہ سری نگر میں جو ہے وہ کیس ہوا, ایڈمٹ بھی ہو گیا اور پھر اس کی ڈیتھ بھی ہو گئی سوپور سے. تو وہ دیٹ واز دا فرسٹ کیس. اس کے بعد ہمارا ایک اور کیس آ گیا اڑی میں, جو اس کی ٹریول ہسٹری تھی کہ وہ تبلیغی جماعت کے ساتھ گئے ہوئے تھے ایک دو جگہ, تو ان کا کیس ہوا. پھر اسی طریقے سے ہمیں جو ٹنگمرگ میں سولندہ ایک جگہ ہے, تو وہاں پہ ہمارے کچھ کیسز آ گئے, لیکن ان کا بھی کانٹیکٹ انہی لوگوں سے ہوا تھا سری نگر میں یا دوسری جگہوں پہ اٹھنا بیٹھنا ان کے ساتھ تھا جن کی ٹریول ہسٹری تھی, جو باہر سے آئے ہوئے تھے ٹریول کر کے. تو یہ پہلے کیسز ہمیں ملے. لیکن جو کیسوں کی تعداد ہے وہ ہمیں شروع میں کیسز کی تعداد 2 3 4 ایک ہی جگہ ملے. جیسے ہمیں ایک کیس ملا, اس کو کانٹریکٹ ٹریسنگ بولتے ہیں کووڈ کے اینگل سے. اس کے کتنے پرائمری کانٹیکٹس ہیں جو اس کے کلوز ہیں, اس کے بعد کچھ لوگ اس سے دور سے ملے ہوں, تو سارے لوگوں کو ہمیں ایک دم ٹریس کر لیا. جیسے ہم لے لیں گے ایگزامپل اڑی کا. جب ہمیں پتہ لگا کہ پہلے اڑی میں جو شخص پہلا تھا وہ تبلیغ جماعت سے جڑا ہوا تھا, اس نے وہاں پہ جب واپس آیا تھا تو جموں میں بھی کچھ دن وہ رکا تھا, جموں سے پھر یہاں ہمیں اڑی آیا. اڑی میں بھی وہاں پہ ایک اجتماع ہوا تھا مسجد میں, تو 120 لوگوں کو ہمیں کوارنٹائن کرنا پڑا. 120 کے 20 لوگ ہم نے ٹریس کیے. ان لوگوں کو ہم نے کہا یہ مسئلہ ہے, یہ اس طرح کی بیماری ہے, آپ لوگوں کو ہمارے ساتھ کوآپریٹ کرنا ہے, تو انہیں کوآپریٹ کیا. اسی طریقے سے جو ہمارا ٹنگمرگ کا ایریا ہے, وہاں پہ بھی جو ہے جو پہلا شخص اس کا شکار ہوا,
اس کو جو ہے سری نگر میں کانٹیکٹ ہوا تھا. تو اس کے بعد جب واپس پہنچا, چونکہ وہ ایک عمر رسیدہ شخص تھا, تو اس کے بعد وہ زیادہ بیمار ہو گیا, تو علاج کے لیے وہ سری نگر ہاسپٹل میں آ گیا. تو اس کے ساتھ جو بیٹے اس کے تھے وہ بھی آ گئے, تو الٹیمیٹلی انفارچونیٹلی اس کی بھی ڈیتھ ہو گئی. لیکن اس کے 30 فیملی ممبرس اور باقی رشتہ داروں کو, ہمسایوں کو ہمیں کوارنٹائن کرنا پڑا. پھر وہ بھی پازیٹیو نکلے, پھر باقی ان کے کانٹیکٹ جو پازیٹیو نکلے تو ان کے کانٹیکٹ نکلے. تو اوورال اگر ہم دیکھیں گے ابھی تک, تو یہ جو کیسز ہمارے اوورال ڈسٹرکٹ میں اگر آپ دیکھیں گے بارہمولہ ڈسٹرکٹ میں 177 پازیٹیو کیسز ابھی تک ہمارے جو ہے وہ نکلے. یہ 177 کیسز ہے, اس میں سے اگر ہم اوورال دیکھیں گے جو ان کے پرائمری کانٹیکٹس ہیں وہ ہمارے 1200 کے قریب نکلے. 1200 کے 1200 کیسز کو ہم نے ٹریک کیا, ان کو اسکریننگ کرا دی. اس کے بعد ان میں سے پازیٹیو کے جو باقی لوگ ہیں وہ بھی 300 کے قریب پازیٹیو کیسز کے جو پرائمری کانٹیکٹس ہیں وہ بھی نکالے, ان کی بھی اسکریننگ کر دی. تو یہ پورا ایک چین سا جو ہے ہم نے نکال دیا. لیکن جہاں جہاں پازیٹیو کیسز ہمیں آئے وہاں ہم نے انشور کیا کہ جو ان کے پرائمری کانٹیکٹس ہیں جن کو احتمال ہے کہ ان کو انفیکشن لگ گیا ہوگا, ایک تو ان کو ہم نے الگ تھلگ کر دیا, اور دوسرا ان کی باضابطہ اسکریننگ کر کے پھر ٹیسٹ کرا کے انشور کیا کہ اگر پازیٹیو وہ نکلے تو باضابطہ کووڈ سینٹر میں علاج کے لیے ہم نے ان کو ڈال دیا. اگر نیگیٹو نکلے تو ہم نے ان کو انشور کیا کہ وہ ایڈمنسٹریٹو کوارنٹائن یا ہاسپٹل کوارنٹائن میں 14 دن یا 28 دن رہیں, تاکہ وہ باقی لوگوں سے الگ تھلگ رہیں تو باقی لوگوں کو بیماری نہیں لگے. ایک اچھی چیز میں آپ سے شیئر کرنا چاہتا ہوں کہ بارہمولہ ڈسٹرکٹ میں جہاں 170 کیس ابھی تک آئے ہوئے ہیں, اس میں سے آلموسٹ جو اس وقت کیس ہے 160 کے قریب کیسز ریکور ہو چکے ہیں. اور جو ہمیں پہلا کیس جو آیا تھا بارہمولہ میڈیکل کالج کووڈ سینٹر میں, وہ بیسیکلی تھا ایک کیس ہمارا بانڈی پورہ سے. تو وہ بارہمولہ آیا تھا, بارہمولہ میں علاج کے سلسلے میں, لیکن وہاں جب سمٹمز دیکھے گئے تو اس کو امیڈیٹلی کووڈ سینٹر میں ڈالا گیا. وہ بھی ریکور ہو کر کے واپس چلا گیا. باقی لوگ بھی 160 لوگ ریکور ہو کر کے چلے گئے. اور اس وقت جب ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے یہاں جو ایکٹیو کیسز ہیں ان کو ڈیل کرنے کے لیے, ان کا ٹریٹمنٹ کرانے کے لیے, ان کا علاج باضابطہ کرانے کے لیے ہمارے پاس اچھا خاصا انفراسٹرکچر ہے. بارہمولہ میڈیکل کالج ممی کی چھٹکی ڈیڈی کی گڑیا, پل میں جو بھر دے خوشیوں سے دنیا, کھٹی میٹھی باتیں مستی ملاقاتیں, دل میں بسی سب کے اس گھر کی بیٹیاں, ہر گھر کے ہر دل میں بسا امول تازہ ہمیشہ فریش. اس گھر کی بیٹیاں. کالج جو ہمارا ہے, پہلے ہم نے وہاں پہ ایک کووڈ سینٹر رکھا تھا, الگ ایک بلڈنگ, اینڈ میرے خیال سے بارہمولہ واز دا فرسٹ ڈسٹرکٹ جنہوں نے ایک الگ سینٹر اس کے لیے الگ ہی بلڈنگ بنائی تھی. اٹ واز ناٹ پارٹ آف مین ہاسپٹل. تو وہاں پہ ہمارے انیشلی بیڈ کیپیسٹی 50 کی تھی, لیکن سبسیکوئنٹلی جب یہ انالیسس کی گئی میڈیکل کی طرف سے بھی ایڈمنسٹریشن کی طرف سے, تو یہ بتایا گیا کہ یہ آنے والے دنوں میں احتمال ہے کہ یہ تعداد بڑھ جائے گی, ہمیں اس کے لیے اور تیاری کرنی. تو ہم نے سوپور جو سب ڈسٹرکٹ ہاسپٹل ہے وہاں پہ 170 بیڈ کیپیسٹی کا جو ہے وہ پروگرام بنایا, اور اس وقت وہ ریڈی ان آل ریسپیکٹس جو ہے 170 بیڈس کی کیپیسٹی کا ہے. ون آف دا بیسٹ کووڈ سینٹر جہاں پہ ہر قسم کی علاج کی سہولیت اس وقت اویلیبل ہے. اور جو بارہمولہ ہمارا میڈیکل کالج کا ہاسپٹل تھا, تو وہاں یہ ڈیسیجن ہم نے کیا کہ چونکہ باقی جو نارمل پیشنٹس ہمارے ہیں وہ چونکہ کافی سفر کر رہے ہیں, وہ آ نہیں پا رہے ہیں, یا انفیکشن کے ڈر سے وہ آتے نہیں ہیں, تو اس پریشانی سے بچنے کے لیے ہم نے بارہمولہ میں ہمارے پاس ایک انڈور اسٹیڈیم ہے, تو ہم نے اس کو ایک کووڈ ویلنس سینٹر میں کنورٹ کیا. وہاں سارا انفراسٹرکچر ایک ہفتے میں ہم نے کریٹ کیا, بیڈس کا, باقی چیزوں کا, مشینری کا, اور وہاں پہ 100 بیڈ کی کیپیسٹی ہم نے تیار کی. اینڈ دیٹ از ون آف دا بیسٹ کووڈ ویلنس سینٹر جو پورے ملک میں کوٹ کیا جاتا ہے کہ یہ بہترین سینٹر کے طور پر جو ہے ابھرا ہے. اور وہااں پہ اور سوپور میں دونوں جگہوں پہ ہماری جو اس وقت کووڈ پیشنٹس کا علاج چل رہا ہے, تو وہ ریکوری ریٹ کے حساب سے دا بیسٹ سینٹر اس وقت جو ہے پورے جموں کشمیر میں ٹریٹ کیا جاتا ہے. اگر ہم بات کریں کل ملا کے ڈسٹرکٹ بارہمولہ میں کووڈ پیشنٹس کے لیے ہمارے پاس ابھی کتنے بیڈس ہیں جہاں پر ہم کووڈ پازیٹیو پیشنٹس کو لے سکتے ہیں؟ دیکھیے ہمارے پاس جو اس وقت کیپیسٹی ہے سوپور میں 170 ہے, اور 100 کیپیسٹی ہماری جو ہے وہ ہے بارہمولہ میں. سو مینس 270 کی کیپیسٹی ہمارے پاس بالکل اویلیبل ہے ود آل ریکوائرڈ انفراسٹرکچر. اس کے علاوہ جب ہم دیکھتے ہیں کووڈ ویلنس سینٹرز, کووڈ ویلنس سینٹر کیا ہے کہ جب کوئی کووڈ پیشنٹ جو ہے 14 دن کے بعد
जो रिकवर हुआ, जी। इसके लास्ट के 2 टेस्ट निकाले जाते हैं। 14 दिन के बाद एक अगर नेगेटिव निकला, फिर उसके बाद 17 दिन के बाद एक और टेस्ट लिया जाता है, तो नेगेटिव निकला, अब इसको रिलीज करना जी। है। हम क्या करते हैं कि हम इसको घर नहीं जाने देते, फिर नेक्स्ट 14 दिन के लिए हम वेलनेस सेंटर में इसको रखते जी। हैं। वो भी एक हॉस्पिटल का ही अरेंजमेंट है, टीबी जांच मुकम्मल उसको होती है। उस 14 दिन के बाद जो वो बिल्कुल नेगेटिव आ जाता है और सयाब हो जाता है, जी। और उस वक्त हम इसको फिर घर देंगे। लेकिन इस पीरियड 14 दिन के पीरियड में क्या हम कोशिश करते हैं कि जो डॉक्टर्स की तरफ से प्रेस्क्राइब होता है कि इसको किस तरह का खाना मिलना चाहिए, इसकी न्यूट्रिशन ये बढ़नी चाहिए, इम्यूनिटी बढ़नी चाहिए, वो सारे इंतजाम इस बीच में हम करते हैं, तो फिर उनको जाने देते हैं। हमारे पास इस वक्त 3 मेजर हॉस्पिटल्स हैं जो वेलनेस सेंटर्स हैं। जी। एक जो मैंने बारामूला जो हमारा कोविड सेंटर भी है, वेलनेस सेंटर भी है, जी। वहाँ ऑलमोस्ट 40 बेड की कैपेसिटी है। जी। बुम्बई हमारा एक सेंटर है, तारजो एक सेंटर है, और इस एक हमारा जो है नूरखा एक सेंटर है। तो ये वो सेंटर्स हैं जहाँ पे हम वेलनेस के लिए फिर लोगों को रखते हैं, ताकि वो पूरी तरह से सेहतयाब होकर के और इम्यूनिटी इतनी डेवलप हो जाए कि खुदा न खास्ता अगर दोबारा कोई बीमारी उनको लगे तो ये उनको लड़ सकें उस बीमारी से। वो तजुर्बा हमारा जो है काफ़ी कामयाब रहा है, और उसमें ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम हमने मैन पावर जो ट्रेन मैन पावर हेल्थ का है कोविड के एंगल से उनको भी ऑगमेंट करने की कोशिश करी है। और मुझे बताते हुए बड़ी खुशी है कि हमारे डॉक्टरों ने बहुत काफ़ी हौसला दिखाया है। हमारे इस वक्त जो है ऑलमोस्ट जो है 3 हमारे सैम्पलिंग सेंटर्स हैं। जैसे बारामूला मेडिकल कॉलेज का सैम्पलिंग सेंटर है जहाँ सैम्पलिंग की जाती है। इसके अलावा हमारे उड़ी में एक सेंटर है, हमारा टंगमर्ग में एक सेंटर है, और सोपोर में एक सेंटर है। 4 मेजर सेंटर्स हमारे हैं, और 500 के करीब हर दिन सैंपल उठाने की हमारी कैपेसिटी है। बहुत खूब। और हमारे डॉक्टर्स जो है वो पर डॉक्टर 200 से 250 सैंपल लेने के लिए हर दिन तैयार होता है। बहुत खूब। तो उसका एक नतीजा ये हुआ कि ओवरऑल डिस्ट्रिक्ट में इस वक्त तक 8000 के करीब, विच इज़ द हाईएस्ट नंबर, जो हमने श्रीनगर के बाद हाईएस्ट नंबर है बारामूला में, जो सबसे ज़्यादा जो है टेस्ट सैंपल्स लिए गए और सबसे ज़्यादा टेस्ट हुए। ये जो सैंपल लिए जाते हैं उसके बाद उनकी टेस्टिंग जो है वो कहाँ होती है? उसके लिए आपके पास कोई फैसिलिटी है या फिर उसके लिए आपको यहाँ से? नहीं, अभी तक जो प्रोसीजर हमारे पास है कि हम सैंपल सिर्फ लेते हैं, कुछ टेस्ट हमारे सिकम्स जाते हैं, कुछ हमारे चेस्ट डिजीज हॉस्पिटल में जाते हैं। लेकिन बारामूला डिस्ट्रिक्ट और गवर्नमेंट की तरफ से एक अच्छा इनिशिएटिव हुआ है कि बारामूला डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल में और जीएमसी में एक्सपर्टाइज काफ़ी अच्छा है। उसको देखते हुए अभी गवर्नमेंट ने ये डिसीजन लिया हुआ कि आने वाले दिनों में इंशाल्लाह जल्दी, मुझे उम्मीद है कि अब टेस्टिंग फैसिलिटी भी बारामूला जीएमसी में शुरू हो जाएगी, जिसके लिए सारी तैयारी हो चुकी है, मैन पावर ट्रेंड हो चुका है। हमारे जो इसमें जो डॉक्टर्स चाहिए वो भी रेडी है। मशीनरी का ऑर्डर ऑलरेडी सप्लाई गवर्नमेंट ने दिया हुआ है, और उम्मीद है आने वाले दिनों में वो फैसिलिटी हमारे यहाँ बारामूला जीएमसी में शुरू हो जाएगी। वो पूरे नॉर्थ कश्मीर को फिर कैटर करेगी, और मुझे उम्मीद है कि टेस्टिंग के हवाले से हम खुद के फिर हो जाएंगे इंशाल्लाह। डोर टू डोर सर्वे शुरू हुआ था, हमारी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने शुरू करा था, उसके बाद हमारे यूटी गवर्नमेंट ने भी उसे आगे बढ़ाया। तो क्या बारामूला डिस्ट्रिक्ट की अगर हम बात करें, जो डोर टू डोर सर्वे हुआ, क्या वो मुकम्मल हो चुका है या अभी भी वो चल रहा है, और लोगों का उसमें कितना कॉपरेशन मिला आपको? देखिए, निधि के नाम से ये जो है स्वास्थ्य निधि के नाम से सर्वे शुरू हुई थी, तो हमने बारामूला डिस्ट्रिक्ट में ये सर्वे कंप्लीट, जो हमारी 10 से 12 लाख की पॉपुलेशन है, तो पूरी की पूरी पॉपुलेशन को हमने कवर कर दिया। और उसमें खुशकिस्मती ये है कि लोगों ने कॉपरेट अच्छी तरीके से किया। ज़रूर कुछ जगहों पे कुछ हेजिटेशन लोगों को शुरू में आई, लेकिन बाद में जब हमने लोकल लेवल पे वॉलंटियर्स को इन्वॉल्व किया, पंच को इन्वॉल्व किया, नंबरदार चौकीदारों को इन्वॉल्व किया, और वहाँ पे लोगों को बताया गया ये आपके फ़ायदे के लिए है, तो लोगों ने बिल्कुल उसमें कॉपरेट किया, और डिटेल सारी वर्कआउट हो गई। जहाँ जहाँ उसकी मेडिकल इंटरवेंशंस की रिक्वायरमेंट थी, मेडिकल ऑफिसर्स हमारे, बीएमओज हमारे, उन्होंने सारी शॉर्ट लिस्टिंग करी है। और मैं यहाँ पे बताता चलूँ कि उसी सैम्पलिंग का, उसी सर्वे का नतीजा है कि हमारे डिस्ट्रिक्ट में 1200 के करीब प्रेग्नेंट लेडीज को जो है अभी तक उनका टेस्ट हो चुका है, उनकी स्क्रीनिंग हो चुकी है। उसमें से जिनको डिलीवरी का टाइम होता है, एक 15 दिन पहले, डिलीवरी के 15 दिन पहले हम उनकी स्क्रीनिंग कराते हैं, उनकी टेस्टिंग कराते हैं, ताकि कोविड के एंगल से अगर वो क्लियर हैं तो नॉर्मल डिलीवरी के तौर पर उसको ट्रीट किया जाता है। अगर खुदा ना खास्ता कोविड पेशेंट के तौर पर वो पॉजिटिव आ जाते हैं, तो सोपोर में हमारा बिल्कुल फुल फ्लेज्ड सेंटर है, जहाँ पे ऐसी डिलीवरीज को कंडक्ट किया जाता है इन्हें प्रोटोकॉल। और अभी तक 5 सक्सेसफुल जो है कोविड डिलीवरीज वहाँ पे कंडक्ट हुई है, और अल्लाह का शुक्र है कि 4 पेशेंट्स जो है वो कम्प्लीटली रिकवर हो चुके हैं। एक नॉर्मल डिलीवरी उसमें से हुई है, जो कि 2 दिन पहले वहाँ पे हुई है, वो दैट टू वाज अ पॉजिटिव केस। इसके अलावा जो हमारे कोमॉर्बिडिटी ग्रुप्स जिनको बोलते हैं, जो हमारे बुजुर्ग होते हैं,
جن کو اور بھی ایلمنٹس ہوتے ہیں. کسی کو کڈنی پرابلم ہے, کسی کو ڈائلسس ہے, کسی کو ہارٹ پرابلم ہے, کسی کو شوگر کی پرابلم ہے, لیکن یہاں سے کووڈ بھی ہے, یہاں سے اور بھی پرابلم ہے. ایسے پیشنٹس کو زیادہ رسک ہوتا ہے. تو ایسے پیشنٹس کو ہم پہلے ہی کور کر کے رکھتے ہیں, ٹیسٹ کروا کے رکھتے ہیں. ان کے باقی ایلیمنٹس کا علاج جو ہے وہ سائملٹینیسلی انہی ہاسپٹل میں ہمارا چلتا ہے, تاکہ وہ دونوں چیزوں سے سائملٹینیسلی جو ہے لڑ سکیں. اور اس کے علاوہ جو ہمارے باقی پاپولیشن کے رسکی جو گروپس ہیں جن کو ہم کہتے ہیں, جیسے سروس پرووائڈرز ہیں, ہمارے جیسے بیکری والے ہیں, میٹ والے ہیں, دودھ والے ہیں, یا جو ہمارے نانوائی ہیں, لوکل نانوائی ہیں, یہ سارے رسکی گروپس ہیں کیونکہ ان کا پبلک کے ساتھ زیادہ انٹریکشن رہتا ہے. تو شروع میں یا اگر آپ اوور آل کنٹری میں دیکھیں گے تو یہ زیادہ لوگ کیریئرس یہی لوگ زیادہ ہیں, ان کے ذریعے سے زیادہ پھیلنے کے چانسز ہوتے ہیں. تو ہم نے 800 کے قریب سروس پرووائڈرز کو عید سے پہلے ٹیسٹ کروایا, اور جو لوگ اس میں سے ہمیں ٹوٹل 3 کیسز ہمیں اس میں سے جو ہے وہ پازیٹیو نکلے. 2 بیکری والے نکلے وترگام ایریا میں, اور ایک ہمارا یہ ایک شاپ کیپر نکلا جو کنزر سے نکلا. تو جو ہمارے وترگام سے 2 بیکری شاپ والے نکلے, ان کے آلموسٹ 30 کانٹیکٹس نکلے, اور 30 کانٹیکٹس میں سے کہاں سے یہ آیا وہ بھی ہم نے ٹریس کیا. ہندوارہ سائیڈ میں, لنگیٹ سائیڈ میں ایک سورس ہمیں نکلا, ایک وہاں سے لڑکا کام کر رہا تھا اس وترگام میں, اس کے پاس بیکری کے لیے, تو وہ آنا جانا روز گھر کا کرتا تھا. اس کے 12 فیملی ممبرس کو پازیٹیو نکلا ہے, تو سورس وہیں سے تھا. جو پریگننٹ لیڈیز ہماری نکلی وہ 7 ابھی تک نکلی ہے پازیٹیو. ان کو بھی کہیں لگ رہا ہے کہ شاید ہاسپٹل سے انفیکشن لگا ہے, یا وہ پریگننسی کے دوران پرائیویٹ کلینکس پہ جاتی ہیں, تو وہاں شاید سوشل ڈسٹینسنگ شروع میں خیال نہیں رکھا گیا ہے, کووڈ کے اینگل سے احتیاط نہیں برتا گیا ہے, تو وہ شروع میں وہ چیزیں ہوئی. لیکن جو ہی ہماری نوٹس میں یہ آیا, ایک تو ہم نے پرائیویٹ کلینک کو بند کروایا, اور دوسرا ہم نے جو ہمارا جو ہاسپٹل کا انفیکشن تھا, چاہے ٹنگ مرگ میں ہو چاہے ایم سی سوپور میں ہو, تو کمپلیٹلی ہم نے وہاں پہ 2 دن بند رکھا, او پی ڈی کو شفٹ کیا اور واشنگ کمپلیٹ کرائی, تاکہ 100% یہ انشور ہو جائے کہ یہاں پہ انفیکشن کا کوئی خطرہ نہیں ہے. تو مجھے اب پوری امید ہے کہ ان چیزوں کی وجہ سے آگے جو ہے اس کو انفیکشن کو ہاسپٹل کے ذریعے سے, کلینکس کے ذریعے سے پھیلنے میں اب لوگ بھی بیدار ہو گئے ہیں, اور ہم لوگ بھی کافی احتیاط برت رہے ہیں کہ جو ہمارا میڈیکل سٹاف ہے وہ بھی احتیاط برتے, جو پیشنٹس ہیں وہ بھی احتیاط برتے. تو ان چیزوں کو ہم اب انشور کر رہے ہیں. جی, پرائیویٹ کلینکس کا بند کرانے کے بعد وہ جو پیشنٹس کا فلو ہے, جو کووڈ سے ہٹ کر جو نارمل لوگ ہیں, جو چھوٹی موٹی کسی پرابلم میں ہیں یا پریگننٹ فیمیلز ہیں, ان کا جو لوڈ ہے وہ گورنمنٹ ہاسپٹل سے بڑھ گیا, تو انہیں آپ کیسے مینیج کر رہے ہیں؟ دیکھیے, اس کے لیے جیسے ابھی ہمارے پاس بارہمولہ ڈسٹرکٹ میں اگر آپ دیکھیں گے, ہمیں سوپور جو ہمارا سب ڈسٹرکٹ ہاسپٹل ہے اس کو ہمیں کووڈ کے لیے ریزرو کرنا پڑا, کووڈ ہاسپٹل, کیونکہ وہاں سے سارے سیکشن شفٹ ہو گئے, اس میں گینی سیکشن بھی شفٹ ہو گیا. تو وہاں پہ ہمارا ایم سی ایچ ایک اولڈ ہاسپٹل ہے, وہاں پہ ہم نے شروع کیا تھا. لیکن وہاں ہمیں لگا کہ وہاں سوٹیبل جو ہے وہ سوشل ڈسٹینسنگ نہیں ہو پا رہی ہے. میں نے خود وہاں انسپیکشن کیا, اور ہم نے وہاں پرائیویٹ نرسنگ ہوم ہمارے یہاں, انہوں نے والنٹیرلی کہا کہ آپ ہمارے یہاں شروع کر سکتے ہیں. ان کے ساتھ ہم نے باضابطہ ایک میکنزم بنایا, تو ہم نے او پی ڈی کو وہاں شفٹ کیا. جو سرجریز اور جو انڈور ہے وہ ہم نے پٹن شفٹ کیا, پٹن سب ڈسٹرکٹ ہاسپٹل میں. وہاں پہ بھی اچھا خاصا انفراسٹرکچر کریٹ پہلے کیا گیا, تب یہ چیزیں جو ہے ہم نے شروع کی ہے. اور جو ہمارا میڈیکل کالج ہاسپٹل بارہمولہ کا ہے, مین ہاسپٹل, اس کو ہم نے کمپلیٹلی ریزرو کیا نارمل میڈیکل انٹرونشنز کے لیے, چاہے وہ گینی سیکشن ہو, میڈیسن سیکشن ہو, باقی آرتھوپیڈکس ہو یا آپتھمالوجی ہو. تو اس کو ہم نے ریسٹور کیا آفٹر سم ٹائم, اینڈ رائٹ ناؤ وہ فلی بالکل ریڈی ہے ٹو ریسیو دا پیشنٹس, اور پیشنٹس آ بھی رہے ہیں. کیا ہمارے پاس ڈائلسس کی فیسلٹی ہے وہاں؟ بالکل, جی ایم سی بارہمولہ کا جو ایسوسیٹڈ ہاسپٹل ہے, دیٹ واز ون آف دا فرسٹ ہاسپٹل سری نگر کے بعد, تو جہاں پہ ڈائلسس کا بیسٹ جو ہے اس وقت علاج اویلیبل ہے. اینڈ اس میں جو پیشنٹس ہے ان کو بالکل کیئر کرنے کے لیے, ان کو ایون کنسیشنل ریٹس پہ دینے کے لیے, ان کو فری میں جو موسٹ ڈیزرونگ ہے, تو اس کے لیے بھی وہاں پہ ہم نے پروویژن رکھا ہوا ہے. اینڈ اٹس بینگ ڈن. شروعات میں جب پریگننٹ لیڈیز کا کیس آنے لگا سامنے, کچھ ڈسٹرکٹس میں ہم نے دیکھا وہاں پر ڈاکٹرز پریگننٹ لیڈیز کو ہاتھ بھی نہیں لگاتے تھے, اس وجہ سے کہ ان کو کووڈ ہو سکتا ہے. کیا ڈسٹرکٹ بارہمولہ میں اس طرح کی کوئی چیز آپ کو دیکھنے کو ملی, یا اس طرح کا کوئی واقعہ آپ کے سامنے آیا جہاں پر اس طرح کی کوئی پرابلم پریگننٹ لیڈیز کے ساتھ ہوئی ہو؟ اور جب پریگننٹ لیڈیز کو کہا جاتا ہے کہ آپ اپنا پہلے کووڈ ٹیسٹ کروا کے لائیے, وہ ٹیسٹ تو کرواتے ہیں لیکن اس کے بعد رپورٹ کے لیے اسے بڑے دھکے کھانے پڑتے ہیں, اس کے بارے میں کچھ بتائیں. دیکھیے, یہ بالکل آپ نے بہت ہی امپورٹنٹ ایشو اٹھایا. انفیکٹ پہلا جو انسیڈنٹ ہوا تھا وہ بارہمولہ میں ہوا تھا. میری نوٹس میں ایک شکایت آئی
कि मेडिकल कॉलेज का जो हॉस्पिटल हमारा है, एक लेडी वहाँ आई, प्रेग्नेंट लेडी रिपोर्ट करने के लिए, उसको शायद डिलीवरी का था। तो वहाँ जो उस वक्त लेडी डॉक्टर थी, उसने मना कर दिया कि मैं ऐसे इसका जो है वो नहीं करूंगी, अटेंड इसको नहीं करूंगी। दिस केम टू माय नोटिस, आई टुक इट वेरी सीरियस, और मैंने प्रिंसिपल मेडिकल कॉलेज, मेडिकल सुपरिटेंडेंट को और कंसर्न डॉक्टर को उसी वक्त जो है मैंने अपनी तरफ से जो है वो डिस्प्लेजर कन्वे किया। मैंने कहा इवन इफ शी वाज नॉट विद द टेस्ट, लेकिन प्रॉपर प्रोटोकॉल के साथ, प्रॉपर गियर के साथ इसको अटेंड करना चाहिए। किसी को ये हक नहीं कि वो किसी पेशेंट को कहेगा नहीं जी मैं नहीं अटेंड करूँगा। उसके बाद इमीडिएटली हमने एक मैकेनिज्म उनके साथ डिवाइस किया। हमने कहा कि जितने हमारे जो हमारी प्रेग्नेंट लेडीज हैं वो पहले सारी के सारी सोपोर सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल में उनका बाज़ाब्ता एडवांस में कोविड टेस्ट होगा 15 दिन पहले, और सर्टिफिकेट बाज़ाब्ता इशू हो जाएगी। उनका टेस्ट जो है उसके रिजल्ट जो है प्रायोरिटी पे आते हैं, क्योंकि वो हमारे जो है ये सिकम्स में जाते हैं तो वहाँ ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, विदिन 24 आवर्स ऑलमोस्ट। कभी कभी कुछ केसेस में कुछ टाइम लगता है, अदरवाइज 24 आवर्स में रिजल्ट आ जाता है, बाज़ाब्ता सर्टिफिकेट उनको इशू हो जाती है। एंड उसके बाद हमारे यहाँ कोई ऐसा केस मेरी नोट्स में नहीं आया जहाँ प्रेग्नेंट लेडीज़ को किसी किस्म की कोई दिक्कत हुई हो। और जितना हमारा कोटा मिला है, ये चूंकि कोटा हर डिस्ट्रिक्ट को दिया गया है, तो हमने उसमें बाज़ाब्ता जो प्रेग्नेंट लेडीज के लिए अलग से कोटा रखा हुआ, ताकि उनका कोटा किसी भी सूरत में डिस्टर्ब ना हो। जी, रेड जोन की अगर हम बात करें, अभी डिस्ट्रिक्ट बारामूला बहुत बड़ा डिस्ट्रिक्ट, कितने रेड जोन्स हैं हमारे पास, और उन रेड जोन्स को कैसे आप उनकी जो फैसिलिटीज उनको प्रोवाइड कर रहे हैं या उनकी जो जरूरतें हैं उनको कैसे पूरा कर रहे हैं? देखिए, बारामूला डिस्ट्रिक्ट में इस वक्त 40 रेड जोन्स हैं जी, जिसमें खासतौर से मेजॉरिटी जो है वो हमारा जो है उड़ी में, टंगमर्ग में या सोपोर में है। ये रेड जोन्स इसलिए डिक्लेयर किए जाते हैं, जिसका प्रोटोकॉल है कि उसके बाद इसमें इंटेंसिव तरीके पे ये सर्वे किया जाता है कि क्या ये बीमारी किसी और को मत लगी है, किसी ज्यादा लोग इससे कम्युनिटी स्प्रेड ना हो जाए, कम्युनिटी स्प्रेड के चांसेस मत हैं, उसको रोकने के लिए। तो पहला जो कदम इसमें किया जाता है कि इसके सारे एंट्री और एग्जिट पॉइंट बंद किए जाते हैं, और एक ही कंट्रोल्ड एंट्री इसकी और एग्जिट का रखा जाता है। तो उसके बाद सर्वे मेडिकल टीम बाज़ाब्ता करती है। ये 3 तरह की सर्वे होती है। पहले एक प्रिलिमिनरी सर्वे, उसमें से कुछ केस निकलते हैं, फिर मेडिकल टीम की सर्वे बाज़ाब्ता होती है, उसके बाद फिल्टर होकर के लास्ट में कुछ केसेस आते हैं। तो ये शॉर्ट लिस्टिंग हो जाती है कि कितने केसेस वो हैं जिनको हमें टेस्ट करने की जरूरत है। उनकी सैंपलिंग होती है, सैंपलिंग के बाद टेस्ट हो जाता है, और टेस्ट के बाद वो बाज़ाब्ता पता लगता है कि कितना स्प्रेड हुआ है। एक तो ये प्रोसेस है इसका। और दूसरा, वहां पे जो आपने बताया कि जरूरत जिंदगी की चीजें, चूंकि अब हमने सारा लॉकडाउन इसको कंप्लीटली सील कर दिया, तो हर जो रेड जोन है उस ऑर्डर में ही हम इसमें एक कंट्रोल रूम बना देते हैं, जिसमें मेडिकल की तरफ से एक डॉक्टर होता है, नॉर्मली बीएमओ इंचार्ज होता है, उसके बाद उसका मेडिकल एस्पेक्ट वो डील करता है, अलॉन्ग विद वन डेडिकेटेड एम्बुलेंस फॉर सेम एरिया, टेम्पोररी अटैच भी रखते हैं हम उस मेडिकल के साथ। फिर फूड एंड सप्लाईज का एक बंदा रहता है, फिर उसमें मजिस्ट्रेट रहता है कि लॉ एंड ऑर्डर प्रॉब्लम मत होगी या कोई और इमरजेंसी मत आएगी। एक एडमिनिस्ट्रेटर भी रहता है, और एडमिनिस्ट्रेटर का काम और बाकी ग्रुप का काम होता है कोऑर्डिनेशन करना। अगर वहाँ पे एसेंशियल कमोडिटीज की कोई जरूरत, गैस है, वहाँ पे मेडिकल सप्लाईज का ये है, वहाँ पे खाने पीने की चीजें देनी है, तो ये ग्रुप हर रोज सुबह और शाम, मॉर्निंग इवनिंग अवेलेबल रहता है। जो भी इमरजेंसी आती है उसको डिस्कस कर लेते हैं, लाइन डिपार्टमेंट के साथ कोऑर्डिनेट करके उन चीजों को ये एड्रेस करवा देते हैं। खासतौर से हमने वहाँ एक्सपीरियंस किया बारामूला में। मम्मी की छुट्टी, डैडी की गुड़िया, पल में जो भर दे खुशियों से दुनिया, खट्टी मीठी बातें, मस्ती मुलाकातें, दिल में बसी सबके इस घर की बेटियां, हर घर के हर दिल में बसा अमूल ताजा, हमेशा फ्रेश। इस घर की बेटियां। सरकार द्वारा किया गया लॉकडाउन सबके हित में था और अब सबकी जरूरत के लिए रिलैक्सेशन दिया गया है। आप सभी से उम्मीद की जाती है कोरोना से बचाव के लिए सरकार द्वारा बताए गए सुरक्षा के नियमों का पूरा पालन करेंगे। ध्यान रहे, हम थमेंगे और सावधान रहेंगे तो कोरोना थमेगा। बहुत जरूरी होने पर ही घर से निकलें, साथ ही बाहर निकलने पर मास्क पहन कर ही जाएं। भीड़ भाड़ से दूर रहें और सोशल डिस्टेंसिंग का पूरा ख्याल रखें। 10 साल से छोटे बच्चे और 60 साल से ज्यादा उम्र के
बुजुर्ग सुरक्षा के नजरिए से घर पर ही रहें। सभी लोग बार बार अपने हाथ साबुन से साफ करते रहें और मुंह, नाक और आंख को न छुएं। स्वस्थ और उन्नत जम्मू कश्मीर के लिए सरकार द्वारा बताए जा रहे नियमों का सख्ती से पालन करें और कोरोना वायरस को हराने में मदद करें। जम्मू एंड कश्मीर गवर्नमेंट द्वारा जनहित में जारी। आई थिंक हमारा पहला डिस्ट्रिक्ट था जहां वो एक्सपीरियंस भी हमने किया कि हमने गैस सप्लाई तक, गैस सिलेंडर आया, अनलोड हमने करवाया, यहाँ पे सैनिटाइजेशन प्रॉपर 100% करवाई और यहाँ से दूसरी गाड़ी में हमने उसको भर दिया और गियर में वॉलंटियर्स के जरिए से वो डिस्ट्रीब्यूट करवाया। इवन नॉट ओनली दैट, बल्कि लोगों को पैसे की जरूरत थी, हमने बाहर आने नहीं दिया। हमने बैंक के साथ टाइप किया कि वॉलंटियर्स हमारे आएंगे, आपका कैशियर जाएगा, विड्रॉवल फॉर्म वहीं लोग भरेंगे, विड्रॉवल फॉर्म भरने के बाद वो फोन पे ही कांटेक्ट करेंगे, इसके बैंक में इतना अकाउंट है, तो कैश डिस्ट्रीब्यूशन उधर ही वहीं पर हुई। वो दैट वाज अ सक्सेसफुल एक्सपीरियंस। जब इस बीच में माह मुबारक का रोज़ों का महीना भी आया, उसमें भी बड़े चैलेंज से लोगों के कुछ स्पेशल उसमें रिक्वायरमेंट्स होती हैं, खासतौर से गोश्त की रिक्वायरमेंट होती है, चिकन की रिक्वायरमेंट होती है, इवन खजूरों की रिक्वायरमेंट होती है। ये सारा का सारा हमने एडवांस में प्लान किया और एक कंट्रोल्ड तरीके पे हमने कुछ शॉपकीपर्स को, कुछ सप्लायर्स को एक जो है परमिशन दे दिया, जो कि हमारे टीम कंट्रोल रूम के जरिए से फिर उन इलाकों में सप्लाई किया गया। तो मुझे बड़ी खुशी है कि इन इलाकों में हमने ऑलमोस्ट सारे के सारे जो उनकी डिमांड्स थी उनको एड्रेस किया इन ए कंट्रोल्ड वे, और लोगों ने भी कोऑपरेट किया। और इन इलाकों में हमने जो इंटेंसिफाई किया टेस्टिंग वगैरह, तो उससे हमें काफ़ी एक अच्छा अंदाज़ा हुआ कि क्या कम्युनिटी स्प्रेड मत है, ये आया कहाँ से ये इन्फेक्शन, और दूसरे इलाकों को हमने उनसे कंप्लीटली बचाने में जो है वो उसमें हम कामयाब हो गए। जी, आपने कहा कि 40 अभी हमारे पास रेड जोन्स हैं, क्या इन रेड जोन में से अभी तक कोई ऑरेंज या ग्रीन में तब्दील हो चुका है? देखिए, एक अच्छी खबर यह है कि 40 जो हमारे रेड जोन है उसमें से 29 रेड जोन इलाके ऐसे हैं जिनमें पिछले 1 महीने से हमें कोई केस नहीं है। माशाल्लाह, बहुत खूब। और मैंने अभी रिसेंटली रिव्यू लिया, मैं चेयरमैन हूँ डिस्ट्रिक्ट डिजास्टर मैनेजमेंट कमेटी का, तो मैंने उसमें एक रिव्यू लिया। मैंने उनको कहा कि लास्ट टेस्ट जो हुआ है वो पॉजिटिव निकला है, नेगेटिव निकला है, उसके बाद मुझे बताइए कितने और टेस्ट आपने किए, रैंडम टेस्टिंग जिसको हम बोल रहे हैं, ताकि हमें पता लगे कि कुछ और अभी ये मत है। तो आने वाले 2-3 दिनों में इंशाल्लाह हम लोग मीटिंग उसमें दोबारा कर रहे हैं, तो विल टेक ए डिसीजन कि जो बाज़ाब्ता उसमें मेडिकल का प्रोटोकॉल है कि किस तरीके से आपको किन पैरामीटर्स के बेस पे आपको रेड जोन से ऑरेंज में लाना है। जितने इलाके उसमें क्वालिफाई करेंगे उतने इलाकों को हम ऑरेंज जोन में डेफिनेटली जरूर लाएंगे। लेकिन मुझे पूरी उम्मीद है और मैं कॉन्फिडेंट भी हूँ कि जिस तरीके से हमने लोगों को के मामलात को एड्रेस किया है, तो शायद अभी भी लोगों में उतनी ज्यादा परेशानी नहीं है कि वो इमीडिएटली ये चाहते हैं कि हमें जो है ऑरेंज जोन में लाया जाए। अगर हम उनको ऑरेंज जोन में लाएंगे भी तब भी इसका एक कंट्रोल्ड मैकेनिज्म होगा, ताकि वी विल इंश्योर कि अगर हमें जोन्स में चेंज करनी पड़े लेकिन वहां पे किसी किस्म की हम जो है वो कोई प्रोटोकॉल की वायलेशन नहीं होने देंगे। और आने वाले दिनों में हमारी क्योंकि 31 जो मई को कल लॉकडाउन जब खत्म हो जाएगा चौथा, उसके बाद जो नई एडवाइजरी आएगी उस नई एडवाइजरी को जो है किस तरीके से इम्प्लीमेंट करना होगा, गवर्नमेंट की जो भी डायरेक्शन आएगी उस पर हमने ग्राउंड वर्क स्टार्ट कर दिया है। तो जो ही एडवाइजरी आएगी विल प्लान सिस्टम कि हमारा जो रोजमर्रा का मामला वो भी चलना चाहिए, इकोनॉमी भी ग्रो करनी चाहिए, डेवलपमेंटल वर्क्स भी चलने चाहिए। और खासतौर से बारामूला डिस्ट्रिक्ट चूंकि हॉर्टिकल्चर डिस्ट्रिक्ट है, एग्रीकल्चर डिस्ट्रिक्ट है, और 90% जो फ्रूट सेब खासतौर से वैली का है वो हमारे डिस्ट्रिक्ट से जाता है। ये सेब की बात करेंगे जो आपका एप्पल टाउन कहलाता है आपका, जो जिसमें हम बात करेंगे। लेकिन यहाँ पर आपने बात की रेड जोन्स को तो आपने मैनेज कर लिया, लेकिन आजकल बहुत बड़ा रश लोगों का बाहर की स्टेट्स और बाहर के मुल्कों से आ रहा है, उन्हें आप कैसे मैनेज कर रहे हैं? उनके लिए क्या फैसिलिटीज हैं और उनको कैसे आप देखिए ये बचा रहे हैं इस वबा से? ये देखिए जब पूरे मुल्क में डिसीजन हुआ और खासतौर से जो जम्मू कश्मीर यूटी ने के गवर्नमेंट ने डिसीजन लिया कि जो हमारे लोग बाहर हैं, चाहे वो मुल्क के बाहर हों या मुल्क के बाकी रियासतों में यूटीज़ में हों, पढ़ाई के सिलसिले में, मजदूरी के सिलसिले में या बिजनेस के सिलसिले में, मेरे ख्याल से ये बहुत बड़ा एक डिसीजन था। बिकॉज इसके साथ साथ बहुत चैलेंजेस जुड़े हुए थे। लेकिन मैं बड़ा मतलब दाद दे दूंगा जो हमारी गवर्नमेंट है, उन्होंने इसको बहुत ही वेल प्लान तरीके पे जो है डिसीजन ले लिया। डिसीजन लेने से पहले उन्हें कंप्लीट ग्राउंड वर्क कराया, डिप्टी कमिश्नर से, डिविजनल कमिश्नर से,
प्रॉपरली एक मैकेनिज्म के तहत उन्होंने इसका वर्कआउट किया और एक प्रोटोकॉल डेवलप किया कि जो मुल्क के बाहर से आएंगे किसी भी कंट्री से, जब वो किसी भी डिस्ट्रिक्ट में आएंगे, पहले वो बाहर आएंगे, उनकी स्क्रीनिंग दिल्ली में, फिर यहाँ हमारे यहाँ जम्मू में और श्रीनगर एयरपोर्ट पे, तो वहाँ पे क्या प्रोटोकॉल रहेगा, फिर उनको आगे डिस्ट्रिक्ट में जाने के लिए क्या प्रोटोकॉल रहेगा, वो बाज़ाब्ता उसका मैकेनिज्म दिया गया कि इनकी सैंपलिंग जो है, इनकी स्क्रीनिंग एयरपोर्ट पे होगी, वहीं पे इनका सैंपल लिया जाएगा और जब ये डिस्ट्रिक्ट में जाएंगे ये 14 दिन तक कंपलसरीली रहेंगे वहाँ, इवन इफ इनका रिजल्ट नेगेटिव आता है वो 14 दिन तक उनको रहना ही है क्वारंटाइन। और जो बाकी हमारे मुल्क की बाकी रियासतों से या बाकी जगहों से जो लोग आएंगे उनको भी डिस्ट्रिक्ट्स में भेजा गया कंट्रोल्ड तरीके। लखनपुर जब वो एंटर करते हैं वहाँ पे पहले एनलिस्टिंग हो जाती है, रजिस्ट्रेशन होती है और वहाँ पे उनको एक बसों के जरिए से बाज़ाब्ता जो है टनल तक लाया जाता है। टनल से जम्मू की पार्टी वापस जाती है और वहाँ से यहाँ जो कश्मीर डिवीजन की जो टीम है वो उनको फिर कंट्रोल करती है। एक मैकेनिज्म के तहत उनको बाज़ाब्ता एक एस्कॉर्ट साथ होता है, वो डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर तक उनको लाते हैं। तो हमने बारामूला में जो सेंटर बनाया हुआ है वहाँ पे सेंट जोसेफ स्कूल में एक कैंपस हमारा है, वहाँ पे सारे लोग आ जाते हैं, चाहे वो फॉरेन ट्रैवलर आ जाएंगे, चाहे वो कंट्री के बाकी जगहों से आए, चाहे वो दिन में आए रात को आए कभी भी, और मैंडेटरीली हम उनको वहाँ पे स्क्रीनिंग कराते हैं, प्रिलिमिनरी स्क्रीनिंग हमारी मेडिकल टीम में। तो वहाँ से उनको हम फिर सेग्रीगेट करते हैं। जो बाहर से आते हैं उनको अलग हमने क्वारंटाइन सेंटर एक रखा है क्योंकि वो ज्यादा रिस्की होते हैं। और जो मुल्क के बाकी जगहों से आते हैं उनमें से हमने बाइफर्केशन करी है, दिल्ली मोस्ट इफेक्टेड है, बिल्कुल महाराष्ट्र मोस्ट इफेक्टेड है, उन लोगों को हम अलग से रखते हैं ताकि खुदा न खास्ता अगर किसी को वायरस होगा भी वो छोटे ग्रुप को ही लग जाएगा, बड़े ग्रुप को बड़े में नहीं फैलेगा। स्टूडेंट्स खास तौर से जो हमारे बाहर दूसरे मुल्कों में हैं या जो बाकी कंट्री के बाकी स्टेट्स में हैं तो उनको भी हम अलग ही रखते हैं इंडिविजुअल रूम्स में ताकि वो ज्यादा वल्नरेबल ग्रुप है उसमें ज्यादा परेशानी ना हो। तो इसके लिए हमने जो तैयारी की थी अभी तक स्टार्टिंग में ही 1600 के करीब हमारी जो है वो हमने एक बेडिंग कैपेसिटी बनाई थी पहले ही कि ये लोग जो रश आ जाएगा हमारे पास इनको कैसे मैनेज करेंगे। और 30 हमारे पास 8 मेन क्वारंटाइन सेंटर्स हैं जो ये 1600 कैपेसिटी वाले हैं। और इसके अलावा हमारे जो हॉस्पिटल क्वारंटाइन है वो भी हमारे पास कोई 14 के करीब क्वारंटाइन सेंटर्स हैं जहाँ पे प्योरली पेशेंट्स को रखा जाता है। और 3600 के करीब अभी तक हमारा जो अंदाजा है, इनिशियली हम सोच रहे थे 2200 के करीब शायद हमारे लोग आएंगे, लेकिन ये 3600 ऑलरेडी क्रॉस कर चुका है। और 36 में से इस वक्त तक जो है ऑलमोस्ट स्क्रीनिंग सारे लोगों की हो चुकी है और सारे लोगों के ऑलमोस्ट 95% के करीब टेस्ट हमारे आ चुके हैं। जो नेगेटिव निकले वो घर को चले गए होम क्वारंटाइन कम्प्लीटली। उसके लिए भी मैकेनिज्म बना हो कि वहाँ पे आशा वर्कर, आंगनवाड़ी वर्कर और जो बाकी लोग हैं वो नजर रखते हैं और एक उनके ऊपर एक लेबल लगी होती है बाहर, घर के बाहर होम क्वारंटाइन, किसके यहाँ किसी को आने की अंदर जाने की इजाजत नहीं है, अंदर से बाहर आने की इजाजत। कुछ जगहों पे हमें इवन एक्शन भी लेना पड़ा जहाँ वायलेशन होम क्वारंटाइन की हुई थी, हमने उनको बाज़ाब्ता नोटिस निकाले और उसमें बड़ी सख्त सजा है कि अगर कोई होम क्वारंटाइन को भी तोड़ता है। तो जो लोग इस वक्त एडमिनिस्ट्रेटिव क्वारंटाइन में है, इट वाज अ बिग चैलेंज। वहाँ पे खाने पीने की चीजें अवेलेबल रखना, वहाँ पे सेहत सफाई का इंतजाम, वहाँ दवाई का इंतजाम, हर चीज का अरेंजमेंट। नो डाउट ये होमली जो कंफर्टेबिलिटी उतनी नहीं है, लेकिन मिनिमम जो कंफर्टेबिलिटी होनी चाहिए वो हमने कोशिश करी है कि वो मिले लोगों को बगैर किसी परेशानी के। तो उसमें मैं लोगों का बड़ा शुक्रगुजार हूँ कि उन्हें कोऑपरेट किया। They have beared with the difficulties, but at the same time जो हमारा मकसद था कि ये डायरेक्टली पॉपुलेशन के साथ मिक्स ना हो तो इनकी फिल्ट्रेशन प्रॉपर हो। अभी तक 40 के करीब हमारे जो है 45 केसेस हमारे ऐसे हैं जो ये रिटर्निज में से हमें मिले हैं और 45 पॉजिटिव केसेस का इलाज बाज़ाब्ता चल रहा है और वो बाकायदा सेहतियाब है। क्योंकि इस बीमारी का, कोरोना वायरस का एक बहुत बड़ा फीचर जो देखा गया है, पहले शुरू में ये देखा, इसमें ये अंदाजा था मेडिकल एक्सपर्ट्स को कि इसमें सिम्टम्स होते हैं तो पता लगता है कोविड पेशेंट है, लेकिन इस वक्त भी अगर आप देखेंगे 95% केसेस में सिम्टम ही नहीं है। जी, बिल्कुल वो एसिम्प्टोमेटिक है, बिल्कुल वो सेहतमंद लगते हैं, बिल्कुल लगते हैं नॉर्मल है, लेकिन पेशेंट को खुद पता नहीं कि मैं बीमार हूँ, मैं पॉजिटिव हूँ। तो ये एक बहुत बड़ा इसका एक डायनेमिक्स है जिसके लिए मेडिकल फैटर्निटी को भी बहुत बड़ा चैलेंज है। जी, इंशाल्लाह हमें पूरी उम्मीद है कि हमारी जो मेडिकल फैटर्निटी है वो इस चीज से लड़ेगी, इसे फेस करेगी, उसे हरा के आगे बढ़ेगी। आपने बात की बाहर से लाए हुए लोगों की, यहाँ पर भी हमारे तमाम डिस्ट्रिक्ट्स में
माइग्रेंट लेबरर्स बहुत हैं, कुछ लोग उसमें से अगर चाहत जताते हैं कि वो वापस अपने घरों को जाना चाहते हैं, उनके लिए आप क्या करते हैं? देखिए बारामूला डिस्ट्रिक्ट में अगर आप देखेंगे जो इस वक्त हमारे फिगर्स है कोई 2900 के करीब हमारे माइग्रेंट लेबर जी सबसे पहले जब लॉकडाउन हुआ हमने कोशिश करी कि हम उन तक पहुंचे। जी हमने जितने हमारे नायब तहसीलदार हैं, रेवेन्यू ऑफिसर्स, हमने उनको कहा इनकी एनलिस्टिंग करी, चाहे वो प्राइवेट घरों में रह रहे हों, चाहे वो ग्रुप्स में रह रहे हों, तो वो ट्रेडिशनली भी क्योंकि काफी सालों से आते रहे हैं, अब लोगों को भी पता है कि वो कहाँ पे है। सोपोर में जैसे हमारा एक इलाका है, हमारा पटन में एक इलाका है, उड़ी में एक इलाका है, तो दे आर नोन फॉर सम प्लेसेस। हमने उन जगहों पे उनको ट्रैक किया और उनसे राब्ता कायम किया, और पहली फुर्सत में हमने आउट ऑफ वे कहा कि इमीडिएटली इनको आप खाना पहुंचाएं, राशन, ड्राई राशन। उन्होंने खुद इजहार किया कि हमें अगर आप कैंपस में भी रखना चाहते हो फॉर एडमिनिस्ट्रेटिव कन्वीनियंस तो, लेकिन खाना हमें ड्राई राशन दे दो क्योंकि हम अपने तरीके से पकाएंगे। वी प्रोवाइडेड दैट। उसके बाद हमने आफ्टर सम टाइम ये कोई 10-15 दिनों के लिए खाना उनको दिया गया। उसके बाद सेकंड टर्न में भी हमने दोबारा खाना उनको ड्राई राशन दिलवा दिया प्रॉपरली। तो इसी दौरान हमने लेबर डिपार्टमेंट के जरिए से एक सर्वे उनके साथ करवाई, रेवेन्यू डिपार्टमेंट वाले भी साथ थे, कि उनमें से कुछ लोग ये मत चाहते हैं कि वो घर जाना चाहते हैं। हमने कोशिश ये करी कि उनको मोटिवेट किया जाए कि उनको खाना प्रॉपरली मिले, उनको अटेंड किया जाए, बाकी फैसिलिटीज किया जाए ताकि वो मोटिवेट रहे कि वो यहीं रहे, वो जहां पर है वहीं पे रहे। तो उसमें से मेजॉरिटी ने कहा कि हम यहीं रहना चाहते हैं। इवन बहुत सारे लोगों ने कहा कि हमें वहीं रहने दो जहां प्राइवेट एरो में होते थे, क्योंकि हमारे लोगों के साथ इतने अच्छे रिलेशंस हैं कि वो किसी भी मुसीबत में हमारा साथ देते हैं, इतने अच्छे रिलेशंस हैं। लेकिन फिर भी अभी तक जो हम देख रहे हैं 800 के करीब हमारी रिक्वेस्ट आई हैं, वो कि जो 2900 में से 800 लोग वापस जाना चाहते हैं, ये जाहिर ख्वाहिश किया कि वो वापस जाना चाहते हैं। उसमें गवर्नमेंट ने रिसेंटली एक मैकेनिज्म बनाया हुआ कि अभी तक बाहर से मुल्क की बाकी रियासतों से ट्रेनें आती थी, श्रमिक ट्रेन, तो अब यहाँ से लोगों को भेजना शुरू कर दिया है उन गवर्नमेंट्स के साथ जहाँ के वो हैं, उन इलाकों के लोगों के साथ गवर्नमेंट्स के साथ ऑलरेडी टाई अप हो चुका है। और जहाँ जहाँ गवर्नमेंट डिसीजन लेगी कि इनको वापस भेजना है, हमने ऑलरेडी ग्राउंड वर्क किया हुआ है, उन लोगों को हम इतला करेंगे और हमने प्लान किया हुआ कि गाड़ी कौन सी होगी, ट्रांसपोर्ट का क्या अरेंजमेंट होगा, कहाँ डिलीवर होंगे, वो सारा अरेंजमेंट हो चुका है और उन लोगों से राब्ते में हैं हम। तो इंशाल्लाह जो ही गवर्नमेंट का डिसीजन आएगा तो विल बी एबल टू सेंड देम बैक। जहां एक तरफ हम कोविड से लड़ रहे हैं वहां बाकी काम भी इंपॉर्टेंट है। एज डिप्टी कमिश्नर बारामूला आप कोविड से लड़ रहे हैं, साथ ही साथ जो डेवलपमेंटल वर्क्स हैं जो एक रूटीन में चलता है पूरे साल, जो काम होते हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करना है, रोड्स बनानी है, बाकी चीजों पे काम करना है, उसके हवाले से कुछ बताया कि किस तरह से उस पर काम हो रहा है या हो रहा है या नहीं हो रहा है। देखिए पहले तो मैं यही कहूँगा कि हमने जो प्लान किया था कि जो लास्ट फेज होता है फाइनेंशियल ईयर का, क्योंकि जब जम्मू कश्मीर यूटी बन गई तो चूंकि चीज़ें बदल गई, तो अगस्त तक या अक्टूबर 31 अक्टूबर तक चूंकि बजटरी प्रोविजन एक सेपरेट तरीके से चला, तो कुछ हालात की वजह से धीमापन आ गया कामों में। लेकिन जो ही 31 के बाद बजटरी प्रोविजन हमें मिला तो हमने प्लान किया हुआ था कि हम 31 मार्च तक बहुत सारे काम जो है कंप्लीट कर पाएंगे। उसमें खासतौर से लैंग्वेजिंग प्रोजेक्ट्स बड़े इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट्स हैं जिनकी फंडिंग भी अवेलेबल है, या इसी तरीके से रूरल डेवलपमेंट के नरेगा के जरिए से हमारे 3200 से ज्यादा काम प्लान थे कि ये 31 मार्च तक हम कंप्लीट करें। लेकिन चूंकि ये बहुत बड़ा चैलेंज था, काम उस तरीके से नहीं हो पाया। लेकिन पिछले 2 महीने से हमने बिल्कुल भरपूर कोशिश करी है कि जहां हम कोरोना से लड़ रहे हैं वहीं पे हम आहिस्ता आहिस्ता इन कामों को शुरू कर पाए। वी डू केयर कि लेबर कहाँ से आएगा, लेबरर्स को स्क्रीनिंग कैसे होगी, मेडिकल स्क्रीनिंग, उसके बाद उनका सोशल डिस्टेंसिंग कैसे मेंटेन होगा, वो सारी चीजें हमने पिछले 1 महीने में प्लान करी और ऑलमोस्ट पिछले 10-15-20 दिन से अब कामों का शुरू होना काफी बढ़ गया है माशाअल्लाह। हमारे लैंग्वेजिंग प्रोजेक्ट हैं, R&D के प्रोजेक्ट्स हैं, JKPC के प्रोजेक्ट्स हैं, रूरल डेवलपमेंट के काम है, इसी तरीके से PHE के काम है, वो सारे के काम अब स्टार्ट शुरू हो गए हैं। उसमें बाज़ाब्ता गवर्नमेंट की तरफ से एक प्रोटोकॉल दिया गया कि किस तरीके से काम शुरू होंगे, क्या मशीनरी कैसे मैकेनिज्म होगी, प्रॉपर परमिशन दिए गए और उस हवाले से 1000 के करीब परमिशन अभी तक हम डेवलपमेंटल डिपार्टमेंट्स को दे चुके हैं ताकि उनके जो लेबरर्स हैं, उनकी जो मशीनरी है, उनके जो कॉन्ट्रैक्टर्स हैं, उन सारे लोगों को जो है वो एक प्लेटफॉर्म दिया गया है विद दिस कंडीशन
کہ ایک تو وہ ماسکس کا کمپلیٹلی اس کا پالن کریں, جی. پھر سوشل ڈسٹینسنگ ورک پلیس پہ مینٹین کریں, پھر میڈیکل اسکریننگ ہم نے مینڈیٹری بنایا ہے, اور ہم نے ان کو یہ بھی بولا ہے کہ کوشش یہ کی جائے کہ جہاں مزدور کام کر رہے ہیں وہیں کیمپنگ سائٹ بنا کر کے ان کو آپ وہیں رکھیں, جی. تاکہ ان کو ایون یہاں تک کہ کچھ کیمپنگ سائٹس پہ ہم نے فری راشن بھی دے دیا ہے. جی سر, جہاں پر ہم ایک طرف دیکھتے ہیں کشمیر خوبصورتی کے لیے مانی جاتی ہے, وہیں دوسری طرف ہمارے یہاں جب برف باری ہوتی ہے وہ سیاحوں کے لیے تو بہت خوبصورت چیز ہوتی ہے, لیکن عام پبلک کے لیے بڑی پریشانی والی ہوتی ہے. روڈز بنتی ہیں, ٹھیکیدار یہ کہہ کے بناتا ہے کہ 5 سال ٹکے گی, لیکن اکثر و بیشتر ہم دیکھتے ہیں کہ برف کے بعد جو سڑک کی حالت ہوتی ہے بہت خراب ہوتی ہے. ابھی بارہمولہ جیسے کہ اگر ہم بات کریں, کھائی ٹینگن پاچار روڈ ایک ہے جو بہت خستہ ہے, ہماری گلی گل نوگام والی جو روڈ ہے وہ بہت خستہ ہے, بارہمولہ چندوسا کی روڈ ہے وہ بہت خراب ہے, حالانکہ اس پہ آپ نے کام بھی کروایا ابھی ریسنٹلی. ان کے بارے میں بتائیے, یہ جو روڈز کی خستہ حالی ہے یہ کب تک سٹیبل ہو جائے گی تاکہ جو لوگوں کو ٹریول کرنا ہے ان سڑکوں پر وہ تھوڑا سا آسان ہو جائے؟ تبرے صاحب, جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ آپ کی بار جو برف باری جو ہے وہ بہت زیادہ شروع ہوئی, جی, اینڈ بارہمولہ جو ہے وہ نارتھ میں بارہمولہ ہی وہ سب سے زیادہ جو ہے جس میں برف 6 فٹ اور 8 فٹ کے بیچ میں نے خود برف دیکھی ہے. بارہمولہ ٹاؤن میں جہاں بہت کم برف باری ہوتی تھی وہاں بھی 5-6 فٹ برف ہوئی, یہ حال تھا. لیکن یہ جو جن روڈز کی آپ نے بات بتائی یہ سارے پہاڑی روڈ ہیں اور وہاں لینڈ سلائڈنگ زیادہ ہوئی, بہت زیادہ, دیز آر ہائیلی پرون لینڈ سلائڈنگ ایریاز. تو ہمیں لاسٹ ٹائم جو ہے ایک میں نے کمیٹی بنائی جس کے ایس سی آر این بی جو ہے وہ اس کو ہیڈ کر رہے ہیں, سوئل کنزرویشن والے ہیں, اس میں فارسٹ والے ہیں, اور اس میں ہم نے منرل آفیسر کو بھی ممبر رکھا ہے. ایک جامع پلان بنانے کے لیے میں نے ان کو بولا ہے کہ ہمیں یہ بتا دو لانگ ٹرم میں یہ لینڈ سلائڈنگ کیسے کم ہوگی, کیا طریقہ ہو سکتا ہے, چاہے وہ پلانٹیشن ہو چاہے وہ اور کوئی میکنزم وہ بتائیں گے. ان کی رپورٹ ابھی تک نہیں ہے, لیکن ان بٹوین ہم نے کوشش کری ہے کہ جہاں جہاں یہ پاسبل, جہاں جہاں پہ لینڈ سلائڈنگ ہوئی ہے وہاں پہ ٹیمپرری ہم نے انٹرم میجر کے طور پر جو ہے آر این بی سے کام کروایا ہے. لیکن آنے والے دنوں میں کیونکہ جیسا آپ دیکھتے ہیں کہ بہت ساری مشکلات ان کو بھی آ گئی, لیکن اب اس میں سب سے بڑا چیلنج ہے کہ وہاں ہیوی مشینری جا نہیں پاتی ہے. جو ہی ہیوی مشینری روڈ پہ چلاتے ہیں تو وہ سارے کے سارے نکل جاتی ہے. دیٹ واز اے بگ چیلنج. اب ہم نے وہاں ان کو کہا کہ مینولی کرنا پڑے گا آپ کو, اور بہت ساری جگہوں پہ میں جیسے چندوسا کی آپ نے بات بتائی, میں خود وہاں گیا, اور باقی 4-5 جگہوں پہ میں نے خود گیا. ابھی نوپورہ میں ریسنٹلی گیا جہاں لینڈ سلائڈنگ ہوئی تھی. لیکن ہماری پوری کوشش ہے کہ یہ مینول طریقے پہ آپ مشینری کا کم استعمال کر کے مینول طریقے پہ اس کو کیا جائے. لیکن ہمارا لانگ ٹرم پلان ہے کہ ایک ڈیزاسٹر مینجمنٹ میں ہی ہمیں ایک کمپوننٹ آیا ہے کہ اس کو بھی ایڈریس کرنے کے لیے مجھے پوری امید ہے کہ آنے والے دنوں میں آپ دیکھیں گے ان کاموں کو ہم کمپلیٹ کر دیں گے. بیئر منیمم جو آنے جانے کا راستہ انشاءاللہ وہاں پہ ٹرانسپورٹ کے لیے قابل ٹرانسپورٹ بنائیں. مختصراً آپ سے جاننا چاہیں گے, جہاں ایک طرف آپ کا آج کل جو چیلنجز ہیں وہاں ایپلز آپ کے لیے ہیں, جو ٹاؤن ایپل ٹاؤن کہلاتا ہے. ایپل ٹاؤن کے علاوہ آپ کے پاس سوپور میں جو ایپلز گرو کیے جاتے ہیں وہاں گروورز کو کافی ساری پریشانی ہو رہی تھی, اس چیلنج کو کیسے نپٹ رہے ہیں آپ؟ دیکھیے اس میں نے ریسنٹلی ان کے ساتھ جو ہے 2 میٹنگز کری ہیں, چونکہ اوورآل اگر آپ دیکھیں گے ابھی ملک میں لاک ڈاؤن چل رہا ہے, وہاں بھی منڈیوں میں پرابلمز ہیں, خاص طور سے آزاد پور منڈی جو ہے وہ ایک بڑا رسکی سینٹر بن گیا ہے کافی ساری وجوہات کی وجہ سے. تو ہماری جو ارلی ویرائٹیز ہوتی ہیں, چیری ہوتا ہے, اس کے بعد حضرت بلی آئے گا, یہ ہمارا سلسلہ جون سے شروع ہوتا ہے. جون میں چیری, جولائی میں حضرت بل, اگست میں ایک اور ویرائٹی آئے گی. یہ 3 مہینے ہمارے یہاں اوورآل کشمیر کے لیے بڑے ہی کرشل ہوتے ہیں, کیونکہ انیشل سٹیج کا جو ارلی ویرائٹی فروٹ ہے وہ انہی دنوں میں جاتا ہے. کیونکہ باہر ملک کی منڈیوں میں کافی زیادہ اس کی ڈیمانڈ ہوتی ہے, وہ ڈیمانڈ پہلے ہی پروجیکٹڈ ہے کیونکہ وہاں بھی بند ہے منڈیاں. لیکن ہم نے اپنی جگہ ایک ایکسرسائز کر کے رکھی ہے کہ گورنمنٹ کا جو ہی اس میں ڈیسیجن آ جائے گا کہ اس کا کیا پروٹوکول ہوگا, اس کو کیسے بھیجیں گے, کہاں بھیجیں گے, اس میں ڈویژنل ایڈمنسٹریشن اور یو ٹی کی پوری ایڈمنسٹریشن لگی ہوئی ہے. تو مجھے امید ہے کہ آنے والے 1-2 دنوں میں کوئی نہ کوئی اس میں فیصلہ ہوگا. لیکن جہاں تک سوپور کا سوال اور بارہمولہ کا سوال ہے, کیونکہ ہمارے یہاں بھی اس کی بہت بڑی پروڈکشن ہوتی ہے, ناٹ اونلی پروڈکشن بلکہ سوپور منڈی ایک بہت بڑا پلیٹ فارم ہے جہاں پورے کشمیر سے, چاہے اننت ناگ ہو, شوپیاں ہو, کلگام ہو, کپوارہ ہو, بانڈی پورہ ہو, وہاں سے فروٹ آتا ہے. اور وہاں 2 طریقے سے بزنس ہوتا ہے, یا تو گروور خود وہاں سے ٹرانسپورٹ کرواتا ہے یا پھر وہاں باہر سے باہر آتے ہیں. بالکل صحیح. دونوں کے لیے ہم نے ارینجمنٹ کیا ہوا ہے کہ اگر وہاں پہ یہ ہوا تو ہم نے پلان یہ کیا ہوا کہ وہاں سوشل ڈسٹینسنگ کیسے مینٹین کریں گے,
कोविड के एंगल से क्या एहतियात रखा जाएगा, जैसे हमने फ्यूमिगेशन टनल का भी वहाँ पहले अरेंजमेंट शुरू किया जी। और मेडिकल स्क्रीनिंग कैसे होगी, ड्राइवर्स कौन से आएंगे, उनका क्या एहतियात होगा, फ्रूट जब आ जाएगा कितना आएगा, कैसे आएगा, इसका डिस्पर्सल हमने 2-3 जगहों के लिए सोचा हुआ है। तो मुझे पूरी उम्मीद है जो ही गवर्नमेंट का डिसीजन आएगा, नॉट ओनली दैट, बल्कि एक अच्छी खबर यह है कि हमारे पास जो चूंकि ये पेरिशेबल आइटम है, इसको लाने ले जाने के लिए बड़ा कम टाइम होता है। हमने रेफ्रिजरेटर, हमारे पास एक एग्रीकल्चर की वेन है, 90 जो क्विंटल उसमें है, एट ए टाइम वो कर सकता है, उसको भी हमने रिजर्व करवाया है। इसके लिए जो हमारे कोल्ड स्टोरेज वाले हैं उनको भी मैंने अपील की है कि जो आपके रेफ्रिजरेटर वेन्स हैं उनको भी हम यूटिलाइज करेंगे इंशाल्लाह। बहुत बहुत शुक्रिया। हालांकि डॉक्टर साहब चाहते तो हैं कि आपसे और भी सवाल पूछें, आप बहुत कुछ है मेरे पास पूछने के लिए, बहुत कुछ रह गया जो अभी पूछ नहीं पाया, लेकिन क्या करें, कम वक्त के पास दिल नहीं होता तो शायद इतना तेज नहीं बात था। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। हम अल्लाह ताला से दुआ करते हैं इसी तरह आपको हिम्मत दे और आप ऐसे ही बारामूला की बेहतरी के लिए, बारामूला के लोगों की बेहतरी के लिए काम करते लें। यहाँ आने के लिए आज आपका बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत बहुत शुक्रिया। तो नाजरीन, ये थे डॉक्टर GN लिट्टू साहब, DC बारामूला साहब। DC बारामूला आज हमारे बीच थे और हमें उम्मीद है कि ये गुफ्तगू आपने पसंद फरमाई होगी और इससे आपको डेफिनेटली कुछ फायदा होगा। इंशाल्लाह इसी प्रोग्राम के अगले शुमारे में एक और शख्सियत के साथ आपकी मुलाकात करवाएंगे। तब तक के लिए आपका और हमारा अल्लाह हाफिज।